बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात व वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। वर्क वीजे पर सऊदी अरब आए 2 माह हो गए, इकामा नहीं बना, क्या जुर्माना होगा? सऊदी अरब में पहली बार नए वर्क वीजे पर मुलाजमत के लिए आने वाले गैर मुल्की अफराद की आजमाइशी मुद्दत 3 माह होती है। इस दौरान आजिर और अजीर को ये इख्तियार है कि वो अपनी सहूलत के मुताबिक मुलाजमत का मुआहिदा कर सकते हैं। आजमाइशी मुद्दत में तोसी के कवानीन भी वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद आबादी की जानिब से मुकर्रर हैं, जिन पर अमल करना फरीकैन के लिए जरूरी है। जवाजात के ट्विटर पर नए वीजे पर मुमलिकत आने वाले एक शख्स ने सवाल किया है कि वर्क वीजे पर सऊदी अरब आए 2 माह हो गए, ताहाल इकामा नहीं बना, क्या जुर्माना होगा? सवाल का जवाब देते हुए जवाजात का कहना था कि वजारत इफरादी कुव्वत के तहत नए वीजे पर आने वाले कारकुनों की तजर्बाती मुद्दत 90 रोज होती है। इस दौरान आजिर की जिम्मेदारी है कि वो तजर्बाती मुद्दत खत्म होने से कबल कारकुन का इकामा तजदीद करवाए। इकामे के इजरा में ताखीर पर 500 रियाल जुर्माना होता है। वाज़ेह है कि सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद के कानून के मुताबिक नए वर्क वीजे पर आने वाले कारकुन को यह हक दिया जाता है कि वो काम की नौइयत और मुआहदे के मुताबिक उसका जायजा ले और 3 माह की तजर्बाती मुद्दत में इसका फैसला करे। यही हक आजिर को भी दिया जाता है कि वो कारकुन के काम के मेयार और उसकी काबिलियत का जायजा लेने के बाद बाकायदा मुआहदा करे। मुलाजमत का मुआहदा तहरीरी होता है, जिसके नुकात को अच्छी तरह न सिर्फ पढ़ना बल्कि समझना जरूरी है ताकि बाद में मुश्किल न हो। नए कानून मुलाजमत के तहत मुलाजमत का मुआहदा इंतहाई अहम है, जिसमें आजिर और अजीर के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है। मुलाजमत का मुआहदा वजारत इफरादी कुव्वत में रजिस्टर किया जाता है, जिसके बाद ही वो नाफिजुल अमल हो जाता है। कानून के मुताबिक कारकुन के वर्क परमिट और इकामा की फीस आजिर के जिम्मे होती है और इकामा की तजर्बाती मुद्दत जो कि 90 दिन होती है। इसमें अगर मजीद इजाफा करना मकसूद हो तो इस सूरत में आजिर कारकुन से तहरीरी तौर पर उसकी रजामंदी हासिल करेगा, जिसके बाद उसमें मजीद 1 माह की तोसी कराई जा सकती है। तजर्बाती मुद्दत के दौरान इकामा जारी न करने पर आजिर को 500 रियाल जुर्माना अदा करना होता है, जिसके बाद इकामा जारी किया जाता है। इकामे के इजरा में ताखीर पर जुर्माने की अदायगी के बगैर इकामा जारी नहीं होता। इकामा कार्ड के हवाले से एक शख्स ने सवाल किया है कि इकामा पर तस्वीर अच्छी नहीं आई, क्या तब्दील की जा सकती है? सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि इकामा कार्ड पर मौजूद तस्वीर तब्दील की जा सकती है, ताहम इसके लिए जरूरी है कि कार्ड पर मौजूद तस्वीर और उस शख्स की शक्ल और सूरत में वाज़ेह तब्दीली रोनमा हुई हो। तब्दीली होने की सूरत में तस्वीर तब्दील कराने के लिए जवाजात के दफ्तर से पेशगी वक्त हासिल करना जरूरी है और कारामद पासपोर्ट के अमरा वक्त मुकर्रर पर जवाजात के दफ्तर में हों, जहां मौजूद एहलकार मामले की जांच के बाद जरूरी कार्रवाई करेगा। सऊदी अरब के कई इलाकों में 4 दिन बारिश का इम्कान। सऊदी मौसमियात के कौमी मरकज ने कहा है कि सऊदी अरब के बाज़ इलाकों में गरज चमक के साथ 4 रोज तक बारिश का इम्कान है। कहीं दरमियाने दर्जे और कहीं मूसलाधार बारिश का सिलसिला रहेगा। अखबार 24 के मुताबिक कौमी मरकज ने बयान में कहा है कि बारिश से जज़ान, असीर, बाहा और मक्का मुकरमा के बालाई इलाके मुतासिर होंगे, जबकि जज़ान और असीर रीजनों में बारिश से सैलाब आ सकता है। बयान में मौसमियात के कौमी मरकज ने कहा है कि गरज चमक के साथ बारिश का आगाज जुमेरात 16 जून से शुरू होगा और इतवार 19 जून तक बारिश का इम्कान है। होम डिलीवरी सर्विस नौजवानों को माहाना 3000 रियाल दिए जाएंगे। सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत, फरोग इफरादी कुव्वत फंड, हदफ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन अथॉरिटी और अमल अल मुस्तकबिल कंपनी ने होम डिलीवरी सर्विस में सऊदी नौजवानों को मुलाजमत दिलाने के लिए नए इकदामात का ऐलान किया है, जिसमें सऊदी नौजवानों को माहाना 3000 रियाल दिए जाएंगे। अक्काज अखबार के मुताबिक सऊदी इदारों ने नए इकदाम का ऐलान मफामती याददाश्त पर दस्तखत करके किया है। इन इदारों ने तय किया था कि जो सऊदी नौजवान अपने तौर पर स्मार्टफोन ऐप के जरिए होम डिलीवरी सर्विस में हिस्सा लेंगे और दरकार इंतजामात करेंगे, इन्हें माहाना 3000 रियाल ज़र-ए-आनत के तौर पर दिए जाएंगे। प्रोग्राम के आगाज से 24 माह तक ये सहूलत दी जाएगी ताकि इस दौरान होम डिलीवरी सर्विस से मुंसलिक सऊदी लड़कियां और लड़के अपने कदमों पर खड़े हो सकें। वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद और फरोग इफरादी कुव्वत फंड हदफ ने यह इकदाम प्राइवेट सेक्टर में सऊदी नौजवानों को रोजगार दिलाने और रोजगार का अहल बनाने की वसी तर कौमी पॉलिसी के तहत किया है। हदफ का कहना है कि 3000 रियाल ज़र-ए-आनत इस शर्त पर दिया जाएगा
گا کہ امیدوار سعودی شہری ہو اور وہ روزگار گیٹ سے آزادانہ کام یعنی عمل ہر کا پرمٹ جاری کرا چکا ہو، اس کی عمر 18 سال سے کم نہ ہو اور 60 سال سے زیادہ نہ ہو، درخواست دیتے وقت سرکاری ملازم ہو اور نہ کسی پرائیویٹ ادارے میں کام کر رہا ہو۔ گاڑیوں کے ڈرائیور روزگار گیٹ وزٹ کر کے زر اعانت کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ ریاض میں کارروائی، 3 مفرور ملازمائیں اور 2 غیر ملکی گرفتار۔ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے ریاض میں مارکیٹنگ اینڈ جنرل سروسز کی غیر قانونی ایجنسی کے خلاف کارروائی کی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق غیر قانونی ایجنسی بغیر پرمٹ کے لیبر سروسز فراہم کر رہی تھی اور اس کی جانب سے مختلف ممالک کی مفرور 3 ملازماؤں کو پناہ دی گئی تھی۔ وزارت افرادی قوت نے بتایا کہ ایجنسی میں غیر قانونی طریقے سے کام کرنے والے 2 غیر ملکیوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ مفرور ملازماؤں کو حفاظتی مرکز میں داخل کر دیا گیا ہے، جبکہ ایجنسی کے اہلکاروں کو متعلقہ ادارے کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کا کہنا ہے کہ ریکروٹنگ ایجنسیوں اور کمپنیوں کی کارکردگی کے حوالے سے اگر کسی کو شکایت ہو یا ان کے معاملات پر کوئی اعتراض ہو تو پہلی فرصت میں اس سے مطلع کریں۔ وزارت نے کہا ہے کہ مسان پلیٹ فارم سے باہر اگر کوئی کمپنی یا ادارہ یا ایجنسی کوئی سروس فراہم کر رہی ہو تو اس کے بارے میں بتایا جائے اور ایسے کسی بھی ادارے یا کمپنی یا ایجنسی کے ساتھ کوئی معاملہ نہ کیا جائے۔ سعودی عرب کے بعض شہروں میں گیس سلنڈر سروس فراہم کرنے والوں نے نرخ بڑھا دیے ہیں۔ المدینہ اخبار کے مطابق گھروں میں گیس سلنڈر سروس دینے والے جدہ میں پہلے 25 یا 26 ریال میں گیس سلنڈر فراہم کر رہے تھے، اب 30 ریال وصول کیے جا رہے ہیں۔ ہوم ڈیلیوری سروس میں یہ اضافہ گیس سلنڈر کی قیمت بڑھنے کے بعد دیکھنے میں آ رہا ہے۔ پہلے گیس سلنڈر 17.25 ریال میں مل رہا تھا، اب اس کی قیمت 18.85 ریال کر دی گئی ہے۔ ہوم سروس والوں نے قیمت 25 ریال کے بجائے 30 ریال وصول کرنا شروع کر دی ہے۔ سعودی عرب کے بڑے شہروں میں چھوٹے ٹرکوں کے ذریعے گیس سلنڈر گھروں تک سپلائی کیے جا رہے ہیں۔ بعض صارفین کا کہنا ہے کہ کمپنی نے گیس کی قیمت 1.60 حلالہ بڑھائی ہے، مگر چھوٹے ٹرکوں پر گھروں میں سلنڈر سپلائی کرنے والوں نے فی گیس سلنڈر قیمت 11 ریال بڑھا دی ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ گھروں میں سلنڈر فراہم کرنے والوں کی گرفت کی جائے اور انہیں سلامتی وسائل کا بھی پابند بنایا جائے۔ دفتر یا کام کی جگہ پر چھیڑخانی کی رپورٹ پر پولیس پوچھ گچھ کرے گی۔ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے کہا ہے کہ دفتر، کارخانے، فیکٹری یا کسی بھی کام کی جگہ پر چھیڑخانی کی رپورٹ پر پوچھ گچھ کی ذمہ داری پولیس کی ہوگی۔ ای ایپ کے ذریعے رپورٹ کی جا سکتی ہے۔ عکاظ اخبار کے مطابق وزارت افرادی قوت نے بیان میں کہا ہے کہ اگر چھیڑخانی کی رپورٹ پر واقعے کی تاریخ سے ڈیوٹی کے 5 روز کے اندر شکایت کی تصدیق کرنی ہوگی اور ادارے کو شکایت کا مقررہ فارم منسلک کرنا ہوگا۔ وزارت افرادی قوت کے مطابق چھیڑخانی میں ہر وہ بات، عمل یا نازیبا اشارہ شامل ہے جو کسی ایک شخص کی طرف سے دوسرے کے خلاف صادر ہو۔ وزارت کا کہنا ہے کہ اگر چھیڑخانی خود آجر کی جانب سے کی گئی ہو تو ایسی صورت میں شکایت کی کارروائی پولیس کے ذریعے ہوگی۔ یاد رہے کہ الموارد البشریہ ایپ کے ذریعے ایک دن میں زیادہ سے زیادہ 3 خلاف ورزیوں کی رپورٹ کی جا سکتی ہے۔ کورونا کے 963 کیسز کا اندراج، 980 شفا یاب۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 963 کیسز کا اندراج ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,82,131 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 980 مریض شفا یاب ہوئے ہیں، جبکہ 1 مریض ہلاک ہوا ہے۔ شفا یابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد 7,63,195 ہو گئی ہے، جبکہ ہلاک شدگان کی کل تعداد 9,180 ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ ملک کے مختلف اسپتالوں میں زیر علاج 114 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ عازمین کی سلامتی کے لیے میونسپلٹی کے تفتیشی دورے 24 گھنٹے جاری۔ عازمین حج کی صحت و سلامتی اور پیش کی جانے والی خدمات کے معیار کو یقینی بنانے کے لیے مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے حج منصوبے کا نفاذ کر دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق حج منصوبے کے تحت میونسپلٹی کی تفتیشی ٹیمیں دن کے 24 گھنٹے کام کر رہی ہیں۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی کے سیکرٹری انجینئر عبداللہ الزیادی نے کہا ہے کہ مکہ مکرمہ شہر میں 13 ذیلی دفاتر ہیں، جبکہ 3 دفاتر ضمنی ہیں۔ تمام دفاتر میں چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں اور پورے سٹاف کو مستعد رکھا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حج منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز 12 ذی القعدہ سے ہوا ہے اور یہ 2 ماہ تک جاری رہے گا۔ منصوبے میں 20 ذی القعدہ سے 20 ذی الحجہ تک ہنگامی نوعیت کا کام ہوگا، جبکہ منصوبے کے پورے عرصے کے دوران تمام دفاتر 24 گھنٹے کھلے رہیں گے۔
یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔